جی بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جزء با خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ مبارک وسلم کی حیات طیبہ قبل از بعثت، یعنی ان جی میں اسکرین شیئر ہے کیا؟ جی پھر ان میں نیرگندا آئی واٹس ایپ میں کٹی سکتا جی جی وانتو نے نیری گنبو مڑا کٹی گنو بیٹا قادری صاحب برابر ہے۔ سبق ہی جائے بھائیوں کیوں ہے لب سبق کیوں ہے اچھو جی جائے جی ہمیں کہا تھا وہ ریکارڈنگ کرا نا بسم اللہ الرحمن جی ہاں الرحیم جزء با خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی حیات طیبہ قبل از بعثت، ہاں حیات یعنی زندگی جو کو ظاہری طیبہ یعنی پاک کے چیتا قبل اترے پہلے، ازمانہ سے بعثت بھیجے جانے سے پہلے، حاصلات تعلیم ان سبق میں پاک کو حاصل تھی۔ اس سبق کو پڑھنے کے بعد بچے اس قابل ہو جائیں کہ حرب فجار، حلف الفضول جیسے اہم تاریخ واقعات اور اس کی اہم شقوں سے واقف ہو سکیں۔ نمبر 2، پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی مکہ مکرمہ میں ابتدائی زندگی کے واقعات، حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے نکاح، حجر اسود کی تنصیب، نصب کرنا یعنی گھاڑنا چوڑین ہوئی، تنصیب وغیرہ سے آگاہ ہو سکیں۔ حرب فجار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ مبارک وسلم کی عمر مبارک 15 برس تھی۔ یہ جنگ قبیلہ قریش اور قبیلہ حوازن کے درمیان ہوئی تھی۔ قریش کے تمام خاندان اپنی اپنی فوجوں کے ساتھ اس جنگ میں شریک ہوئے تھے۔ یہ جنگ ذی القعدہ کے مہینے میں ہوئی تھی۔ اس مہینے میں جنگ کرنا منع تھا۔ حلف الفضول مکہ کے تمام سرداروں کے درمیان اس بات پر معاہدہ نکی تھو معاہدہ کیا گیا تھا کہ آئندہ ایسا کوئی گناہ کا کام نہیں ہونے دیں گے جو حقدار کا حق اس کی طرف واپس کر دیں گے۔ اس معاہدے کو حلف الفضول کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ حلف الفضول کرو ہے ایکڑو معاہدو وہ نکی کرل وہ پانجے خاندان یا وہ گروہ جے وچ میں معاہدو ان کے چو یا یعنی جکو پر الفاظ قادری صاحب کچھی میں پائن معاہدے کے کو چوندا کوئی پر ڈاکیومنٹ میں لکھاण میں ڈٹھا ایکڑے ॿिए जे दरमियान यानी ही मामलो आजे साथ असां न करियूं अने ऐं हिन मामले में असांजे साथ ई न करियो अने इन चीज में हिकिड़ो एग्रीमेंट जंहिंखे चइनि था त ही एग्रीमेंट है जेको ये एग्रीमेंट निकी करे में अचे अने इनमें ॿ जेको फरीक़ आहिनि ही सयूं करिए इनके हल्फुल फज़ूल जे नाम से यादि करे में अचे थो। पोइ हल्फुल फज़ूल जी आम शिक़े कुर वयूं यानी इनमें करार कुर थिया हुआ। उन्हीं करार में जाती हिकिड़ो करार ही वो ज़ालिम के खिलाफ मज़लूम की भरपूर हिमायत करेंगे। पहली कुरो शिक वही पहली शिक ही वही जेको पण ज़ालिम हूंदो यानी ज़ुल्म करे वारो हूंदो अने इन जे खिलाफ़ जेको मज़लूम जंहिं मथे ज़ुल्म करे में अची वेंदो मज़लूम उनखे चओ जंहिं मथे ज़ुल्म करे में अची वेंदो इन जी हिमायत कई हिमायत एतिरे मदद करीबोसीं। हिकिड़ी ॿियो किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी कि वो किसी का हक़ मारे। ॿई शिक कई हुई जो कंहिंजो कोई हक़ जेको निकी करल है इन हक़ के कोई न दबाए, न शौहर बीवी जो न बीवी शौहर जो न पड़ोसी जो न रिश्तेदारें जो न गांव वारे जो न कोई पण कंहिंजो हक़ न दबाए। त्रियो हर मुसाफिर की जान और माल का पूरा पूरा तहफ़ुज़ किया जाएगा। त्रियो मुआहिदो ही वो जेको बि मुसाफिर हेॾा अची वारो आहे वाट में वे पंहिंजे जेको पण इलाइक़ो आहे इन इलाइक़े जे दरमियान केॾा पण कोई पण मुसाफिर आयो
त उन मुसाफ़िर जी जान जी पण पाण हिफ़ाज़त मारे भेरा थई करे ने करीबोसीं अने उन जी माल जी पण हिफ़ाज़त मारे भेरा थई करे ने करीबोसीं। इन मथे मुआहिदो थियो, पंहिंजे एग्रीमेंट थियो। हज़रत ख़दीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह। हज़रत नबी करीम हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक उस वक्त तकरीबन 25 बरस थी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस बरोबर है नहीं, सफ़ा नंबर था। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक उस वक्त तकरीबन 25 बरस थी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अमानत व दयानत का कारो दयानत कारोबारी लेन देन में सदाकत, सच्चाई और हुस्न मामलात की पूरे अरब को गर्विदा कर लिया था। वो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल अमीन कुर्चा बेटा गर्विदा एतिरे आशिक बनाए वधे में उन्हीं जो आका अलैहिस्सलाम जो मत वालो बनाए वधे मिणी के यकीन थी वियो हो ज आका अलैहिस्सलाम जेको जेको यानी इन वटि अमानतूं रखूं था या आप जी जेको पण ॻाल्हि आवे जॾहिं पण ॻाल्हि करिए था या आप जा इख़लास आहिनि ई आपके गर्विदा बनाए वधो यानी आपके ॿिया जेको माण्हू आहिनि इन खे आशिक बनाए वधो आका अलैहिस्सलाम जो। समझा बेटा? जी हाँ। जी, गर्विदा कर लिया था। वो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल अमीन और अल सादिक के लक़ब से याद करते थे। इन्हीं दिनों में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सदाकत व अमानत का शौरा मक्का मुकरमा में मौजूद एक खातून खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तक पहुंचा। वो मक्का मुकरमा के अमीर तरीन खातून थी। मुख्तलिफ अफराद उनका सामान तिजारत लेकर मुल्क शाम जाया करते थे और वो उनको उनका मुआहदा अदा करती थी। उन्होंने हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पैगाम भेजा कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरा माल लेकर शाम जाने के लिए तैयार हो जाएं तो दूसरों से 2 गुना मुआवजा यानी बदलो मुआवजा दूंगी यानी पगार चयो या पोइ इन जो पंहिंजे विकी अचे तॾहिं इन में जाती जेको पण हिसो थिए इन जो पगार समझी गयो न बदलो मुआवजो दूंगी। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तैयार हो गए और सामान लेकर। जी बेटा वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी जी बेटा क्यों लफ्ज़ आके समझ में ना आयो चो जा इंशाल्लाह वहाँ हरे हरे समझिया तो जी कोई पण लफ्ज़ समझ में ना अचे चई दिया जी। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तैयार हो गए और सामान लेकर शाम की तरफ रवाना हुए। मुल्क जो नाम है शाम। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का गुलाम मैसरा, क्या नाम है? मैसरा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा साथ, हमरा माना साथ, हमरा था। मैसरा दौरान सफ़र आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तमाम मामूलात का जायजा लेता रहा। मुआयनो कहंदो रहियो, जायजा लेता रहा। सफ़र से वापस आकर गुलाम मैसरा ने न सिर्फ हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानत व दयानत, सदाकत और हुस्न मामलात का जिक्र हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से किया, बल्कि ये भी बताया कि उनके नबी होने की बिशारतें दी गई हैं और बादल उन पर साया करते हैं। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उसी वक्त दिल में ठान लिया कि दुनिया में हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर कोई शख्स नहीं हो सकता, लिहाजा वो सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही निकाह करेंगी। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मक्का मुकरमा की एक खातून नफीसा के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खानदान बिलखुसूस हज़रत अबू तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को उनसे आगाह किया। यूं इस रिश्ते को कबूल कर लिया गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से
ہو گیا۔ حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ نے نکاح پڑھایا اور خطبہ نکاح دیا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 20 اونٹ حق کے مہر دیا۔ نکاح کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 25 برس، جبکہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک 40 برس تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نکاح میں آ کر اپنے ساری دولت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں پر نچھاور کر دی۔ حجر اسود کی تنصیب، જી મૌલાના સાહેબ ہاں بیٹا بولو۔ જી મુહર એટલે ہاں مور جو کو نکاح میں جو کو ڈنے میں اچن جو کو ان کے چاہتا بیٹا ہاں જી خدیجہ ہیرو نا پانجے نرو خطبہ پڑھا کیر پڑھو خطبو پڑھو حضرت ابو طالب رضی اللہ عنہ، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 20 اونٹ حق کے مہر دیا، سمجھو تھا مہر نہ ڈنے میں اچے نکاح میں ای سمجھے بیٹا؟ જી ہاں سمجھی بیا نا، کہیں جور نہ تا چو نا۔ જી જી સમજી ગઈ. جی حجر اسود کی تنصیب، حجر اسود جو کو جنتی پتھر وہ جو کو حجر چیندا پائنے کے، اسود چیندا کارے کے، حجر اسود تنصیب چیندا نصب کرے کے، چوڑایوں ہوڈا رکھیوں ہوڈا۔ جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 25 برس ہوئی تو قریش مکہ نے خانہ کعبہ کی از سرے نو تعبیر کا فیصلہ کیا، یہ اس لیے کہ اس سال سیلاب کی وجہ سے کعبہ کی دیواروں کو بہت نقصان پہنچا تھا۔ سب لوگوں نے کعبہ کی تعبیر کے تعمیر کعبہ کی تعمیر یعنی بنائنو، کعبہ کی تعمیر کے مقدس کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور ایک مزدور کی حیثیت سے چت گئے۔ حضور نبی کرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس بابرکت کام میں حصہ لیا۔ جب کعبہ کی دیواریں تعمیر ہو گئی تو وہ وقت آیا کہ دیوار کے کونے میں حجر اسود نصب کیا جائے۔ یہ ایک بہت بڑا اعجاز تھا۔ ہر قبیلہ یہ جانتا تھا کہ یہ اعجاز اسے حاصل ہو۔ اس بات پر تلواریں نیاموں سے نیام چہتا تلوار رکھے جی جو کو کور وے تو ان کے چہتا نیاموں سے باہر نکل آئی اور خون ریزی کا خدشہ بڑھ گیا۔ اس صورتحال میں ایک معزز شخص نے یہ رائے پیش کی کہ کل صبح جی بیٹا بولو۔ خون ریزی بیٹا وڑ تھی پوندی، جھگڑو تھی پوندو، جنگ تھی پوندو۔ جو منی چوڑی وہ جی جو کو حجر اسود ہے گھر بنی ویو ہاणे اساں رکھوں، اساں جو قبیلے والا رکھے ماڑو، وہ چوندا اساں جے قبیلے والا رکھے ماڑو ای تو اڑو لگو تیج اے جو کداج وڑ تھی پے، جھگڑو تھی پے، فساد تھی پے، جنگ تھی پے، سمجھے بیٹا؟ نے تلوار باہر نکری اچے نے پوئی کرو خون ریزی تھی یعنی لویوں وئی ہیں، خون ریزی لویوں وئی ہیں، سمجھا بیٹا؟ جی ہاں۔ اس صورتحال میں ایک معزز شخص نے یہ رائے پیش کی کہ کل صبح جو شخص اس مسجد حرم میں سب سے پہلے داخل ہو وہ ثالث کرا دیا جائے گا، یعنی ان کے ڈنے میں اچیندو یہ مقام، اس سے اس کے فیصلے کو قبول کیا جائے گا، ان کے فیصلے کے قبول کرے میں اچیندو۔ سب نے اس رائے سے اتفاق کیا۔ دوسرے دن سب سے پہلے داخل ہونے والے حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم تھے۔ سب نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتے ہی کہا یہ امین ہے، ہم ان پر راضی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معاملہ کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے بڑی حکمت اور دور اندیشی سے کام لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چادر منگوائی اور حجر اسود کو اس میں رکھا، پھر ہر قبیلے کے سردار کو بلایا اور فرمایا کہ سب مل کر اس چادر کو اٹھائیں۔ جب وہ
چادر حجر اسود کو نصب کرنے کے مقام تک پہنچ گئی تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس پتھر کو اپنے دستے مبارک سے اٹھا کر اس کی جگہ پر نصب کر دیا۔ یوں سب قبائل خوش ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکمت و دانائی کی وجہ سے خون خرابی کا خطرہ ٹل گیا۔ سمجھی وئی ہوں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ भेणूं۔ पोइ मश्क है इंशाअल्लाह तबारक व तआला इन पुठिया मश्क में करो है दिए गए सवालात के जवाब देने जो है हर बे फुजार से क्या मुराद है, वो बीजो सवाल होंदो। हल्फुल फजूल की शिकें तहरीर करें जो को वयूं तहरीर करे में आवे लिखे जो पाण के त्रीजो हजरत खदीजा रदियल्लाहु तआला को नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के किन औसाफ से मुतासिर हुई। मां खदीजा रदी अल्लाह ताला ना आका अलैहिस्सलाम जा क्या औसाफ हुआ, क्या अहिड़ा कारनामा हुआ, कम हुआ जंहिंसे मुतासिर थी विया। हजर असवद की तनसीब के वक्त हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या हिकमत अमली इख्तियार की। पोए अल्लाह के निकीरे तो बा में दुरुस्त है जो कर मते राइट करे जो है या इंशाअल्लाह ताला इनके पर सवाल बनाए जी कोशिश करी बोसी। आखिरी हरबे फुज्जार जिस महीने में हुई वो कौन सा शाबान का महीना था या रमज़ान का महीना था या ज़िलक़ाद का महीना था। दूसरा सवाल इस तरह होगा, हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का हक़ के मोहर कितना नक्की हुआ था, 10 ऊँट या 20 ऊँट या 30 ऊँट, इनमें से आपको लिखना है। तीसरा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुल्क शाम की तरफ सामान तिजारत ले गए, मुल्क शाम की तरफ गए थे, मुल्क इराक की तरफ गए थे, मुल्क ईरान की तरफ गए थे। ये जवाब आपको देना है। चौथा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक कितने बरस थी जब कुरैश मक्का ने खाना काबा की अज़-सरे नौ तामीर किया था। आका अलैहिस्सलाम जी उम्र मुबारक उन वक्त 45 वरें जी हुई, 40 वरें जी हुई अने 35 बरस की थी, 40 बरस की थी, 50 बरस की थी। इनमें थी पाँ के कितनी भी नक्की करे जो है। हजर असवद की तनसीब के लिए मस्जिद में दाखिल थे। कौन दाखिल थे? हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दाखिल थे वो ये पाँ के चे जो है। पोइ खाली जगह पुर करे जी है। खाली जगह पाँ के हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का का नाम गुलाम भी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हमरा था, यानी साथ हो। खाली जगह पुर करे जी। बीजो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह खाली जगह ने पढ़ाया। और तीजो खाली जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चादर मंगवाई और खाली जगह को उसमें रखा। चौथो अल्फुल फजूल के वक्त हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक खाली जगह थी। इन जे पुठिया अल्लाह के निकीरे तो अमली जो सरगर्मियाँ ये अड़ी तई सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजू पर जहनी आजमाइश और तकरीर मुकाबला करवाया जाए। यानी तकरीर भेण के इन जो मौजू है मिन के याद करे जो है इंशाअल्लाह तबारक व तआला कादरी साहब चवंदा इन प्रमाणे एतिरो मौत याद करे न तकरीर जी शक्ल जे अंदर इनके बयान करे जो है। बियो खाने काबा की एक खूबसूरत तस्वीर बनाए और रंग भरें। घर जे अंदर हिकिड़ी पंहिंजे काबतुल्ला जी यानी तस्वीर बनाए जी अने रंगन में भरे जो। पोइ असातिज़ा की मदद से ज़मानी तरतीब से सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात की फ़हरिस्त बनाए। आका अलैहिस्सलाम जी जो यानी सीरत है इन जो शुरुआत जा वाक़या आहिनि जो यानी आका अलैहिस्सलाम ऐलान नबूवत न करे उन थी मौज जो वाक़या आहिनि उनजी फ़हरिस्त बनाए जी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चौथे में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत और दानाई की कोई सी 2 मिसालें तलाश करें। आका अलैहिस्सलाम जी कोई पण 2 मिसालूं दानाई अक़लमंदी जूं लिखे जी हुई। इन जे पुठिया सबक में इस्तेमाल थिए वारा जो अल्फाज हैं ये पोइ पाण खे यादि करे ताईं। अल्फाज हरबे फुज्जार
फाजिरों की जंग। हाँ? पोइ ॿियो लफ़्ज़ आहे मुआवज़ा अदा करना, क़ीमत अदा करना। हाँ? मुआवज़ो बदिलो जेको तव्हांखे चयो अथई, क़ीमत इनखे चवनि था। पोइ लफ़्ज़ आहे ठान लिया, इरादा कर लिया। ठान लिया जा माना इरादा कर लिया। अल्फाज है अमीन, अमीन माना सच्चा। पोइ बिशारतें, बिशारत यानी ख़ुशख़बरियाँ। नसब करना, नसब करना माना तव्हांखे चयो न चौड़ाइणो, चौड़ाइण जी जॻह ते लफ़्ज़ असल ई है लगाना। हाँ? अल्फाज हूंदो हिमायत करना, साथ देना। हाँ? और निछावर करना, निछावर न रखो बेटा, लफ़्ज़ अची वेंदो लुटाना। हाँ? निछावर माना लुटाना। और खून रेज़ी जो लफ़्ज़ अची वेंदो खून बहाना है जी। पोइ तहकीक रिसर्च में करो है, ज़रा सोच कर बताएं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हल्फुल फजूल जैसे मुआहदा को 100 सुर्ख ऊँटों से बेहतर क्यों करार दिया। ये पांके सोचे ने जवाब लेने जो है जी। कादरी साहब जी पहलो पेज मैंने बेणु रखो नेरिगनो जो को लफ्ज आगे समझे ना आए पूछो बोल देना अचे पढ़ देना अचे तो ये पूछी गए पहलो पेज रखो मैंने बेणु नेरो पहले पेज भैया सुन जा। हर बेफुज्जार हल्फुल फजूल जैसे अहम तारीखी वाक़यात और उसकी अहम शिकों से वाकिफ़ हो सकें। हर बेफुज्जार अल्फुल फजूल जैसे अहम तारीखी वाक़यात और उसकी अहम शिकों से वाकिफ़ हो सकें। समझा बेटा?